अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आपकी खिदमत में एक नई कहानी लेकर हाजिर हुई हूँ। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में हमें ज़रूर बताएं कि आपको हमारी कहानी कैसी लगी। पुराने ज़माने की बात है। सीतापुर गांव में दो भाई रहते थे, अहमद और महमूद। अहमद बड़ा था और महमूद छोटा। दोनों ही मेहनती और ईमानदार थे, लेकिन उनकी सोच में ज़मीन व आसमान का फ़र्क था। अहमद को हर काम की जल्दी और फौरन करने पर यकीन था। उसे लगता था वक्त ज़ाया करना सबसे बड़ी हमाकत है। उसके बरअक्स महमूद हर काम से पहले खूब सोचता, उसकी गहराई में उतरता, फिर उसे अंजाम देने की कोशिश करता। उसे अपनी हिकमत और दूरअंदेशी बहुत पसंद थी। एक दिन की बात है, गांव के करीब एक बहुत ही बड़ा मेला लगा। मेले में हर तरह की चीज़ें खरीद व फरोख्त हो रहे थे, खाने पीने से लेकर कपड़ों और जेवरात तक के। मेले के आखिर में एक हकीम भी आया हुआ था, जो बहुत सी नायाब जड़ी बूटियाँ और हिकमत की किताबें बेच रहा था। अहमद ने मेले में पहुंचते ही जल्दी हर दुकान देखी। जो चीज़ उसे पसंद आई उसे फ़ौरन ख़रीद लिया। उसे सबसे ज़्यादा दिलचस्पी हकीम की दुकान में हुई, क्योंकि हकीम ने एक किताब को हिकमत के ख़जाना करार दिया था और कहा था इसे पढ़ने वाला हर मुश्किल का हल पाएगा। अहमद ने बगैर सोचे समझे सबसे महंगे दाम देकर वो किताब खरीद ली और खुशी खुशी घर लौट आए। जबकि उसके बरअक्स महमूद मेले में बहुत आराम से घूम रहा था। उसने हर दुकान को गौर से देखा, लोगों से बातचीत की और चीज़ों के बारे में मालूमात हासिल की। जब वो हकीम की दुकान पे पहुंचा तो उसने वहां मौजूद तमाम जड़ी बूटियों को गौर से देखा। हकीम से उनके ख्वाहिशात और पूछने और उसके पास महफूज मुख्तलिफ किताबों का जायज़ा लिया। उसने हिकमत का ख़जाना नामी किताब भी देखी, लेकिन खरीदने से पहले उसने हकीम से पूछा, क्या ये किताब वाकई हर मुश्किल का हल बता सकती है? हकीम मुस्कुराए और कहा, बेटा, ये किताब सिर्फ उनके लिए है जो उसे समझने की कोशिश करेंगे। सिर्फ किताब खरीद लेना काफ़ी नहीं है। महमूद ने सर हिलाया और एक छोटी सी सस्ती सी किताब खरीदी, जिसका नाम था सब्र और तदबीर के फल। ये किताब हकीम ने ख़ास तौर पर उन्हें दी जो हिकमत की बुनियादी बातें सीखना चाहते हैं। महमूद ने सोचा, पहले बुनियाद मजबूत की जाए, फिर आगे बढ़ा जाए। घर पहुंचकर अहमद ने हिकमत का ख़जाना खोला
لیکن اس میں ساری باتیں فلسفہ اور پیچیدہ موضوع پر مشتمل تھی۔ اسے کچھ سمجھ نہ آیا اور وہ جلدی پوری کتاب پڑھ لی اور وہ بہت جلدی بور ہو گیا۔ اس نے کتاب کو ایک طرف رکھ دیا اور کہنے لگا، یہ تو محض دھوکہ ہے۔ دوسری طرف محمود نے اپنی چھوٹی سی کتاب پڑھنا شروع کی۔ اس میں روزمرہ کے چھوٹے چھوٹے مسائل کو صبر اور تدبیر سے حل کرنے کے طریقے بتائے گئے تھے۔ اس نے ان باتوں پر عمل شروع کیا۔ جب کوئی مشکل پیش آتی، وہ جلد بازی کرنے کی بجائے غور و فکر کرتا، مختلف پہلو پر سوچتا اور پھر صحیح فیصلہ کرتا۔ آہستہ آہستہ گاؤں کے لوگ محمود سے مشورہ لینے آنے لگے، کیونکہ اس کے فیصلے ہمیشہ درست ثابت ہوتے تھے۔ ایک دن گاؤں میں شدید خوشحالی پڑ گئی۔ کھیت سوکھنے لگے، لوگ پریشان ہو گئے۔ احمد نے اپنی حکمت کا خزانہ کتاب کو دوبارہ پڑھا، لیکن اسے کوئی حل نہ ملا۔ محمود نے خاموشی سے گاؤں کے پرانے بزرگوں سے بات کی، بارش کے انداز کا مطالعہ کیا اور پانی کے ذخائر کی جگہوں پر جا کر جائزہ لیا۔ اس نے سب کو مشورہ دیا، فلاں جگہ پر گہرا کنواں کھودا جائے، لیکن وہاں زیر زمین پانی کے زیادہ امکانات ہیں۔ ابتدا میں کچھ لوگوں نے ہچکچاہٹ محسوس کیا، لیکن محمود کے پچھلے درست فیصلوں کی وجہ سے سب اس کی بات مانی۔ کافی محنت کے بعد واقعی اس جگہ سے پانی نکل آیا اور گاؤں کے جان میں جان آئی۔ احمد یہ سب دیکھ کر سر جھکا لیا۔ اسے احساس ہوا اصل حکمت صرف مہنگی کتابیں خریدنے میں نہیں، بلکہ صبر، تدبیر اور علمی سوچ میں ہے۔ اس نے محمود سے معافی مانگی اور اس کی چھوٹی سی کتاب کو لے کر پڑھنا شروع کیا۔ دوستو، یہ کہانی ہمیں یہ سبق سکھاتی ہے، حقیقی حکمت جلد بازی اور سطح علمی میں نہیں ملتی، بلکہ گہری سوچ، صبر اور علمی تدبیر میں پوشیدہ ہے۔ کامیابی کے لیے صرف وسائل حاصل کرنا کافی نہیں، بلکہ ان کا صحیح استعمال اور حکمت عملی اپنانا ضروری ہے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ کہانی ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری کہانی پسند نہ آئے تو ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ہمیں کامنٹ میں ضرور بتائیں آپ کو ہماری کہانی کیسی لگی۔ اسی طرح کی اور بھی اچھی اور سبق آموز کہانی کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن اور نوٹیفیکیشن ضرور آن کریں، تاکہ سب سے پہلی فرصت میں ہماری کہانی آپ تک پہنچ سکے۔ اب میں اپنی کہانی کے یہیں پہ اختتام کرتی ہوں۔ انشاءاللہ بہت جلد آپ کی خدمت میں ایک نئی کہانی لے کر حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔